Group Captain Prashant Balakrishnan Nair. Group Captain Ajit Krishnan. Wing Commander Shubhanshu Shukla. एस्ट्रोनॉट से मिलने, उनसे बातचीत करने और उन्हें देश के सामने प्रस्तुत करने का सौभाग्य मुझे मिला। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी विक्रम साराभाई खलाई मरकज भी जाएंगे, जहां वो इंसानी खलाई परवाज के प्रोग्राम गगनयान मिशन का भी जायजा लेंगे। भारत जो है वो हर आने वाले दिन में कोई ना कोई ऐसी चीज जरूर कर रहा है जिससे वो अपनी आवाम को इंस्पायर कर रहा है। नरेंद्र मोदी की हुकूमत को 10 साल हो गए, 2 टेन्योर कह रहे हैं जी, तीसरी सरकार भी उनकी आएगी, बार बार मोदी सरकार। वहाँ का मुसलमान भी चाहता है मोदी सरकार है। क्यों? क्योंकि उनके मुल्क को वो चांद पर लेकर गया है, सोलर मिशन लॉन्च किया है। नरेंद्र मोदी ने ये कहा है कि हम जो है वो 2040 तक इंडिया अपना स्पेस स्टेशन भी बनाएगा, या 2035 तक परहैप्स। दुबई और ईरान के बाद सऊदी अरब ने भी जो है वो 96 घंटे के लिए इंडियंस के लिए जो है वो वीज़ा फ्री एंट्री कर दिया। वो चाह रहे हैं कि इंडियंस की तादाद जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा सऊदी अरब के अंदर बढ़े। पाकिस्तान के पास अगर न्यूक्लियर वेपन ना हो तो पाकिस्तान तो 1 मिनट में सारी की सारी कंप्रोमाइज हो जानी थी। हमारे एटॉमिक पावर को दुनिया किसी खाते में नहीं लाती है। अगर है तो कर्जा माफ कर दे, इंडिया कश्मीर छोड़ दे, मिडिल ईस्ट वाले हमारी लेबर ना निकालें। सर, हमने तो दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना था, लेकिन दुश्मन के बच्चे पढ़ लिख कर चांद पर पहुंच गए हैं और हमने जमीन को चांद बना। गगनयान मिशन है जो कि इंडिया का कहा जा रहा है फर्स्ट ह्यूमन स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम है। कहा जा रहा है कि इसके हवाले से जो इसरो है उसके सेंटर्स के अंदर ये बड़ी तैयारी हो रही थी और ये प्लान था 2024-25 में कभी भी इसको लॉन्च किया जा सकता है। और ये जो लोग हैं, 4 जो लोग हैं, ये रशिया के अंदर, नॉट इन अमेरिका, इन रशिया। आपको पता चला है इंडिया क्यों स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी की बात करता है। वो कहता है कि मैं अपना फर्स्ट ह्यूमन स्पेस प्रोग्राम लॉन्च कर रहा हूँ, फ्लाइट प्रोग्राम लॉन्च कर रहा हूँ, नॉट विद द सपोर्ट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, विद द सपोर्ट ऑफ द रशियन फेडरेशन। और वो जानबूझ के ये तासुर देते हैं कि हमारे रशिया के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। 2-1 दिन पहले डॉक्टर जयशंकर ने कहा था कि रशिया और इंडिया के जो ताल्लुकात हैं उनके कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि दोनों मुल्क जो हैं वो दे हैव बीन एट ऑड्स विद ईच अदर। बहरहाल एनी हो, ये रशिया के अंदर एक लॉन्ग तरबियत इन्होंने ली 1 साल की, और अब सुना ये कि ये वापस आ गए हैं। और नरेंद्र मोदी साहब जो हैं भारत के वज़ीर-ए-आज़म, उन्होंने 2-3 प्रोजेक्ट्स भी इस हवाले से जो है वो लॉन्च किए हैं। अब कहा जा रहा है कि ये एक जिसे कहना कि कई 100 करोड़ के प्रोजेक्ट्स हैं। ये जो रिसेंटली इन्होंने 3 प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए हैं, एक तो दे आर रिलेटेड टू डिफरेंट, इसरो इसमें काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है, स्पॉन्सर कर रहा है। अब ये है कि बेसिकली इसका लार्जली मकसद क्या है? इसका पहला मकसद ये है टू जॉइन द एलीट क्लब। ये जो गगनयान प्रोजेक्ट है ये किस चीज़ की डेमोन्स्ट्रेशन है? व्हाट डज इंडिया वांट टू टेल? इट्स अ क्वेश्चन ना, कि इफ़ अ कंट्री हैज़ अ स्पेस ह्यूमन स्पेस प्रोग्राम, तो वाई, क्यों ह्यूमन स्पेस फ्लाइट की कैपेबिलिटी इंडिया चाहता है और 4 बंदों को भेजना चाहता है ना ये क्वेश्चन। और ये जो है वो क्यों इंडिया समझता है कि ये वापस ये जाएंगे स्पेस में, वापस आएंगे, इतना खर्चा क्यों करना चाहता है? पहली बात तो यह है कि इंडिया वांट्स टू डू इट फॉर टू जॉइन द एलीट क्लब। ये एलीट क्लब है जिसको इंडिया ज्वाइन करना चाह रहा है। और इस हवाले से ये बातें काफ़ी चल रही थी कि इंडिया जो है पर्टिकुलरली एशिया के अंदर इस इन कंपटीशन लेके आ रहा है चाइना के अगेंस्ट। और वो कह रहे थे कि जी अभी जैसे फॉर एग्जांपल ये भी बात चली है कि 2030 से पहले इंसान को चांद पे भेजना चाहते हैं, चाइना भी और इंडिया भी। और इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो है
انہوں نے اس پہ پر کافی کام بھی کیا ہوا ہے. جیسے چندریان 3 جو ہے جس نے چاند کے جو ساؤتھ پول ہے اس پہ لینڈنگ کی تھی. پھر ایک سولر آبزرویٹری لانچ کی اینڈ دین یہ چیزیں مسلسل چل رہی تھی کہ یہ پروگرام بھی انڈیا نے لانچ کیا ہے. اور کہا جا رہا ہے کہ 12 اسپیس مشن 12 مہینوں میں یہ سارے جو ہے وہ یہ بلڈ کیے جا رہے ہیں اور کچھ ہوں گے. تو لگتا تو یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ انڈیا وانٹس ٹو جوائن دی ایلیٹ کلب. دیٹ از دا فرسٹ تھنگ جو انڈیا کے لیے امپورٹنٹ ہے. نریندر مودی کی حکومت کو 10 سال ہو گئے ہیں, 2 ٹینیور. کہہ رہے ہیں جی تیسری سرکار بھی ان کی آئے گی, بار بار مودی سرکار. وہاں کا مسلمان بھی چاہتا ہے مودی سرکار ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کے ملک کو وہ چاند پر لے کر گیا ہے, سولر مشن لانچ کیا ہے. ہر ملک کے ساتھ وہ مذہب کو ایک طرف رکھتے ہیں, وہ پہلے ٹریڈ کرتے ہیں. امریکہ نے منع کیا بھئی آپ نے رشیا سے پیٹرول خام تیل نہیں لینا. انہوں نے کہا تم کون ہوتے ہو ہمیں بتانے والے, ہم وہی کریں گے جو ہمارے قوم اور ملک کے لیے بہتر ہے. ہمیں ایسا لیڈر چاہیے جو ہماری عوام کے لیے سوچے, ہمارے ملک کے لیے کچھ کرے, کچھ ڈیولپمنٹ کرے. پلوں سے بھائی پیٹ نہیں بھرتے. دیکھیں مذہب سے الگ ہو کر جب تک ہم نہیں نکلیں گے, کام نہیں کریں گے, ہم اپنی قوم کا مطلب ہوتا ہے ہم جتنے پاکستانی ہیں, جتنے بھی اس ملک میں بسنے والے لوگ ہیں وہ سب ہماری قوم ہے. ہمیں قوم کو ڈیولپ کرنا ہے, اپنے پاکستان کو ڈیولپ کرنا ہے. جب مودی نے کیا کیا, اس نے اپنے ملک کو ڈیولپ کیا. آج پوری دنیا میں انڈیا کا سکہ چل رہا ہے. اور ہم لوگ ادھر مذہب کے نام پہ جو ہے وہ ایک دوسرے کو قتل کر دیتے ہیں, اور مذہب کے نام پر ہم کارڈز کھیلتے ہیں, یوز کرتے ہیں, اور یہیں پر ہم اسی میں سمجھتے ہیں کہ ہم کیا ہوا اچھرا بازار میں مذہب کے نام پہ سب نے دیکھا وہ تماشا, اور اس سے ہماری کتنی بےزتی ہوئی ہے پوری دنیا میں. پورے انٹرنیشنل میڈیا پہ یہ خبر وائرل ہو گئی ہے. لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ دیکھو جی پڑھا لکھا جاہل پاکستان. ایگزیکٹلی. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں جیسے آپ بتا رہی ہیں, اگر اس سینیریو میں دیکھا جائے تو انڈیا نے بہت کام کیا ہے, ہم سے بہت زیادہ اوپر کام کیا ہے. میں میاں محمد نواز شریف صاحب کو اس بات کے لیے کریڈٹ دیتا ہوں کہ انہوں نے اس ٹریک کو پکڑا تھا. انہوں نے پاکستان کو مستقیم کیا تھا, انہوں نے پاکستان کو ایک درجہ دیا تھا, انہوں نے پاکستان کو ایٹمی طاقت بنایا تھا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی ہمارے ہمسایہ ممالک تھے اور جتنے بھی انٹرنیشنل ممالک جو دوسرے کنٹریز تھیں, سب کے ساتھ اس کے تعلقات جو تھے وہ انہوں نے ڈیولپ کیے تھے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ اپنی کنٹری کو صحیح دیکھیں اور دوسروں کو آپ الزام لگاتے رہیں. ہمارے ملک میں ٹریڈ ہی نہیں ہوتی. ہم اتنی بدقسمت قوم ہے, اتنی بدقسمت قوم ہے, قسم سے رونا آتا ہے اپنے ملک کو دیکھ کر. ہمارے جتنے بارڈر لگتے ہیں افغانستان کے ساتھ, ایران کے ساتھ, ہندوستان کے ساتھ, ہماری کسی کے ساتھ نہیں بنتی. ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. اور دیکھیں سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ اس نے بڑی خوبصورت بات کی. اس نے کہا تھا آپ بم دے رہے ہو اپنی قوم کو, ہم اپنی قوم کو قلم اور پینسل دے رہے ہیں, اور اپنی قوم کو ہم ٹیکنالوجی دے رہے ہیں. تو وہ ٹیکنالوجی دنیا نے دیکھی ہے کہ آج انڈیا چاند پر ہے.